लाहौर तलीमी बोर्ड के ज़ेरे एहतमाम इंटरमीडिएट सालाना इम्तिहान 2025 पार्ट 1 के नताइज का ऐलान कर दिया गया। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नज़ीर की मौजूदगी में कंट्रोलर इम्तिहानात तौसीफुर रहमान ने नताइज का बाज़ाबिता ऐलान किया। इम्तिहानात में कामयाबी का तनासुब 53.77% रहा। मजमूई तौर पर 1,75,950 उम्मीदवार इम्तिहानात में शरीक हुए। 92,541 उम्मीदवार कामयाब करार पाए। इंटरमीडिएट पार्ट 1 इम्तिहानात में 1,53,526 रेगुलर और 22,424 प्राइवेट उम्मीदवार शामिल थे। 72,690 तलबा जबकि 1,03,260 तालिबात ने इम्तिहानात में हिस्सा लिया। साइंस ग्रुप के 1,08,269 और आर्ट्स ग्रुप के 67,681 उम्मीदवारों ने शिरकत की। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नज़ीर ने बताया कि री चेकिंग के निज़ाम में बेहतरी ला रहे हैं। बोर्ड कवानीन में तरमीम की जा रही है और कबीना से मंजूरी ली जाएगी। बॉयज़ की पासिंग परसेंटेज है वो 40% है और गर्ल्स की 61% है। अगेन हमारी बेटियां जो है वो हमारे बच्चों से ज़्यादा मेहनत कर रही हैं। जब से हम यहाँ पे आए हमने देखा है कि बच्चों की बहुत ज़्यादा ह्यू एंड क्राई होती है रिगार्डिंग रीकाउंटिंग के, तो उसमें भी इंशाल्लाह मिनिस्टर साहब की हिदायत हैं। हम इस पर कोशिश कर रहे हैं कि इससे कोई हल निकाले, अच्छा सा हल इंशाल्लाह जल्द बच्चों को हल निकाल के हम देंगे। लाहौर बोर्ड के इस फैसले से तलबा को शफाफियत के एक नए निज़ाम की सहूलत मुयसर आएगी। कैमरामैन फ़खर अब्बास के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने महकमा पुलिस में इंस्पेक्टर लीगल स्पेशलिस्ट कैडर के तहरीरी इम्तिहान के नताइज का ऐलान कर दिया है। इंस्पेक्टर लीगल की 235 असामियों के लिए तहरीरी इम्तिहान 21 सितंबर को मुनक्किद हुआ। कामयाब उम्मीदवारों की तादाद 1,797 है, जबकि अंग्रेज़ी और उर्दू मज़मून नवेसी के मरहले के लिए अहल करार दिया गया है। कामयाब उम्मीदवारों में हुमैरा शीज़ा मंसूर, जबकि फ़रहीन मुख्तार, हाफिज़ा अरीशा शहीन और अनम शहजादी शामिल हैं। निमरा आशिफ, सरबत शौकत, सायरा खालिद, सैयदा फातिमा उदा बुखारी और सूफिया सफ़र भी कामयाब रही हैं। इंस्पेक्टर लीगल के लिए 3,381 उम्मीदवारों ने तहरीरी इम्तिहान में हिस्सा लिया था। कामयाब उम्मीदवारों को दूसरे मरहले के इम्तिहान के लिए जल्द बुलाया जाएगा। और नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब का मुस्तहिक बेटियों के घर बसाने का आज़्म है। धीरानी प्रोग्राम के तीसरे मरहले का आगाज़ हो चुका है। ज़िला लाहौर से 130 लड़कियां शादी के बंधन में बंध गई हैं, जबकि हर जोड़े को 2 लाख रुपए की सलामी दी गई है। रिपोर्ट कर रही हैं सामिया सईद। पंजाब मरीम नवाज की ज़ेरे क़यादत धी रानी प्रोग्राम के तीसरे मरहले की इफ्तिताही तकरीब लाहौर में मुनक्किद हुई। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर और बैतुल माल सुहेल शौकत भट्ट की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। ज़िला लाहौर से 130 मुस्तहिक बेटियों की इज्तिमाई शादी की गई। तकरीब में 18 अक़लीती जोड़े और एक माजूर जोड़ा भी शामिल था। हुकूमत पंजाब की जानिब से हर जोड़े को बजरिया ATM कार्ड 2 लाख रुपए की सलामी दी गई। इस मौके पर सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट ने कहा कि धी रानी प्रोग्राम मुस्तहिक घरानों के लिए उम्मीद की नई किरण है। आज हजारों बेटियां इस मंसूबे के जरिए अपनी नई जिंदगी का आगाज कर रही हैं। ये वज़ीर आला पंजाब की आवाम दोस्ती का मुंह बोलता सबूत है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने धी रानी प्रोग्राम पंजाब को देकर इन बेटियों के ख्वाबों को पूरा किया है। धी रानी प्रोग्राम पंजाब की हिस्ट्री का एक मुनफरद और तारीखी इक़दाम है, जिस प्रोग्राम की बदौलत अल्हम्दुलिल्लाह आज पंजाब की हमारी ये धी रानियाँ, हमारी ये बेटियाँ अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत करने जा रही हैं। नए जोड़ों ने खुशी का इजहार करते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। मरियम नवाज साहबा का बहुत शुक्रिया, उन्होंने बहुत अच्छे इंतजाम किए हुए हैं और बजरिया ATM कार्ड के ज़रिए सलामी भी दी जा रही है। मैडम मरियम नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने हमारे लिए इतना कुछ किया। बहुत खुश हैं, उनके शुक्रगुजार हैं। माशाल्लाह उनका सेकंड प्रोग्राम है मरियम नवाज मैडम का और बहुत से जा रहा है। जैसा सोचा था उससे ज़्यादा माशाल्लाह काफ़ी अच्छा उन्होंने बेहतरीन इंतज़ाम किया और बेहतर प्रोग्राम जा रहा है मैडम। बहुत अच्छा लग रहा है सब कुछ, यहाँ पे इंतजाम बहुत अच्छे हैं और बहुत बहुत शुक्रिया गवर्नमेंट की तरफ से मरियम नवाज का बहुत बहुत शुक्रिया। तकरीब में लाहौर के अरकान असम्बली, अफसरान और दुल्हनों के अहल खाना की बड़ी। वेलकम बैक। आपको बताएं कि डीजी माहौलियात इमरान हामिद शेख का फसाइल के फैलाने वालों के खिलाफ बड़ा एक्शन जारी है। पंजाब भर में होटल्स और बारबेक्यू पॉइंट्स के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया है। कोयला, लकड़ी या चारकोल इस्तेमाल करने वाले तमाम रेस्टोरेंट्स पर पाबंदियां आयद की गई हैं। तमाम होटल और बारबेक्यू मालिकान को 15 रोज़ में सेक्शन हुड्स लगाने का हुक्म दे दिया गया है। इसी पर बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर से। जी बताइए अब्दुल कादिर।
آج بالکل اسموک سیزن کے آغاز سے قبل ہی ادارہ ماحولیات کی جانب سے اقدامات کیے جا رہے ہیں، جس میں پنجاب بھر میں ہوٹلوں اور باربیکیو مقامات کے خلاف سخت کارروائی کا جو ہے وہ حکم نامہ جاری کیا گیا ہے۔ ڈی جی ماحولیات عمران عامر شیخ کی جانب سے ڈی جی ماحولیات عمران عامر شیخ کا جو ہے کوئلہ، لکڑی یا چارکول استعمال کرنے والے تمام ریسٹورینٹ پر پابندیاں جو ہیں وہ لگا دی گئی ہیں۔ تمام ہوٹلوں اور باربیکیو اسٹیشنز کو 15 دن کے اندر سیکشن بورڈ جو ہے وہ لگانے کا حکم دیا گیا ہے۔ کھلی جگہوں پر دھواں، چکنائی اور بدبو پلانے والے ریسٹورینٹ کے خلاف سخت کارروائی کا اندیا دیا گیا اور رقم وصولی کرنے والے ہوٹل مالکان کے خلاف ماحولیاتی قوانین کے تحت فوری جرمانے اور مقدمات کا اندراج بھی کیا جائے گا۔ فضائی آلودگی جو ہے وہ کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، یہ کہنا ہے ڈی جی ماحولیات کا، اور ان کا کہنا ہے کہ دھواں اور اسموک پلانے والے ہوٹل مالکان تیار ہو جائیں۔ صوبہ بھر میں کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے۔ ماحولیاتی تحفظ ایجنسی کے ٹیمیں جو ہیں وہ فیلڈ میں سرگرم ہے، چیکنگ اور جو ہے وہ سیلنگ کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ تمام ڈپٹی کمشنرز کو فوری عمل درآمد یقینی بنانے کی بھی ہدایات جاری کیے گئے ہیں۔ 15 دن میں سیکشن سسٹم نہ لگانے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی، اور اس حوالے سے حکومت پنجاب کا واضح پیغام ہے کہ دھواں چھوڑنے والے ریسٹورینٹ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ اسموک سیزن میں اسموک کا عنصر بننے والے تمام جو عوامل ہیں ان پر کڑی جو ہے وہ پابندی لگائی گئی ہے، تاکہ فضائی آلودگی کی اعداد و شمار یا جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ بہتر ہو سکے۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ صوبائی وزیر صحت اور آبادی خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس صوبہ بھر میں جاری پولیو مہم کا جائزہ لیا گیا ہے۔ تمام سی ای اوز صحت کی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت۔ خواجہ عمران نذیر کو پولیو مہم کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ صوبائی وزیر صحت کی انسداد میں پولیو مہم میں مزید بہتری لانے کی ہدایت ہے۔ اجلاس کے احوال جان لیتے ہیں محمد بلال سے۔ جی بلال بتائیے۔ جی بالکل، صوبائی وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت آرا سطح کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں صوبہ بھر میں جاری پولیو مہم کی پروگرس جائزہ لیا گیا۔ تمام سی ای اوز صحت کی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی گئی۔ خواجہ عمران نذیر کو پولیو مہم کی صورتحال پر تفصیلی بریف بھی کیا گیا۔ خواجہ عمران نذیر کے ساتھ پولیو مہم میں مزید بہتری کے لیے ہدایت کا بھی کہا گیا ہے، جبکہ اس موقع پر خواجہ عمران نذیر کا یہ کہنا تھا کہ موجودہ جاری سادہ پولیو مہم میں 1,70,00,000 سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جبکہ سیلاب متاثرہ علاقوں میں بھی سادہ پولیو مہم کو کامیابی سے جاری ہے۔ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہونے والے علاقوں میں بھی پولیو مہم ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جا رہا ہے، اور مہم میں شرکت سے انکاری والدین کی اسی روز کونسلنگ کر کے ان کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں، جو کہ لو کوریج والے علاقوں میں کارکردگی کو مزید بہتر بنایا جا رہا ہے، اور پولیو مہم میں تعاون نہ کرنے والے اسکولوں کے خلاف بھی کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور خواجہ عمران نذیر کی پولیو کے خاتمے کے لیے مربوط اقدامات کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ ہر بچے کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانا قومی فریضہ ہے، اور صوبہ بھر میں تازہ پولیو مہم مزید مؤثر بنانے پر زور بھی دیا گیا ہے، اور مختلف مقاصد فکر کے علماء، سول سوسائٹی، اساتذہ اور والدین ان سادہ پولیو مہم کی کامیابی میں اپنا کردار بھی ادا کریں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف براہ راست اس مہم کی مانیٹرنگ کر رہی ہے، اور پولیو سے پاک پنجاب مریم نواز شریف کا ویژن ہے۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ بلال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ سابق دور میں حکمرانوں کی ناک کے نیچے فراڈ ہوتا رہا اور کسی نے پرواہ ہی نہیں کی۔ سرکاری اراضی کے ایک ایک انچ کی حفاظت ہمارا فرض ہے۔ حسن رضا کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں فیڈمک اور پیڈمک کی آڈٹ رپورٹ پیش کی گئی۔ فیڈمک اور پیڈمک کی رپورٹ میں متعدد بے ضابطگیوں کا انکشاف کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا فیڈمک اور پیڈمک میں گھپلوں کا سخت نوٹس، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ فیڈمک اور پیڈمک سمیت انڈسٹریل اسٹیٹس بارے پالیسی کا آج سر نو جائزہ لینے کی ہدایت۔ اجلاس میں سیالکوٹ میں نئی انڈسٹریل اسٹیٹ کے قیام کی اصولی منظوری۔ سیالکوٹ ایئرپورٹ کے قریب 400 ایکڑ پر انڈسٹریل اسٹیٹ قائم کرنے پر اتفاق۔ چونیا انڈسٹریل اسٹیٹ محکمہ فشریز کو دینے کا فیصلہ۔ بہلوال، ریہاڑی، بہاولپور انڈسٹریل اسٹیٹ سعودی سرمایہ کاروں کو آفر کرنے کی تجویز کا جائزہ لیا گیا۔ انڈسٹریل اسٹیٹ کو کامیاب بنانے کے لیے رولز اینڈ ریگولیشنز میں ترمیم کی تجویز پر اتفاق۔